वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी क़दर, आज मैं अपने बहुत ही प्यारे दोस्त इज़्ज़त माब राना अब्दुल वहीद साहब उनके बेटे के वलीमे में शिरकत की। मेरे भाई चौधरी खलील साहब और बाबा जी फ़िरोज़ साहब, वलीमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़ीम सुन्नत मुबारक है। इस मौके पे जो मैंने आपसे कुछ गुजारिशात करनी है, अन-निकाह निस्फ़ुल ईमान, अन-निकाह मिन सुन्नती। हजूर ने फरमाया निकाह निस्फ़ुल ईमान है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लि अहली, तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जो अपने अहलो अयाल से अच्छा सलूक करता है। अहलो अयाल में तमाम अज़ीज़ रिश्तेदार बशमूल बीवी, निकाह के मौके पे दूल्हा के सामने जो आयात तलावत की जाती है उसका मफ़हूम यही होता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरना और सच्ची और सीधी बात करना। किसको मुखातब है? खुतबा निकाह का जो पढ़ा जाता है उसमें तमाम उलमाए कराम ये आयत पढ़ते हैं। इसमें क्या सबक है कि दूल्हे के सामने ये आयात मुक़द्दसा तलावत की जाती हैं? उसकी रीज़न ये है कि दूल्हे को पाबंद किया जाता है कि तुमने अपनी बीवी के हकूक़ अदा करने अल्लाह से डर के, और इसी तरह दुल्हन को पाबंद किया जाता है कि आपने भी अपने मियाँ से सच्ची और सीधी बात करनी। तो इसलिए जितने साथी इस बाबरकत, ये रस्म नहीं है, ये सुन्नत है। जिस चीज़ के साथ रस्म लग जाए वो सुन्नत रसूल नहीं कहलाती, क्योंकि रस्म इंसान की ईजाद है और सुन्नत मुस्तफ़ा की जो होती है वो मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह होती है। इसलिए निकाह सुन्नत मुस्तफ़ा है। और मुल्तान के अज़ीम गयूर मुसलमान भाइयों, वलीमे के मौके पे आप लोग ये बात ज़रूर अपने ज़हन में रखें कि निकाह का मतलब है दो ख़ानदान आपस में एक दूसरे से मोहब्बत से बेटी और बेटे को अपना बेटा और बेटी बनाए। और शरीयत कहती है कि इसके बाद इंसान की मोहब्बत बढ़ती है, नस्ल बढ़ती है, जद बढ़ती है। मगर हमारे यहाँ क्या मोहब्बत है? शादी से पहले हम तरह तरह के खाने खिलाते हैं, शादी से पहले बड़ी नाज नखरे वाले लिबास और नाज नखरे वाले कलीन का इस्तेमाल करते हैं कि मेहमानों की इतनी आओ भगत होती है कि लोग कहते हैं ये बहुत अच्छे लोग। मगर हुज़ूर ने फरमाया मोमिन वो है जो ज़ाहिर और बातन एक जैसा हो। तो आपने शादी से पहले भी जिस तरह खिदमत और तवाज़े करनी है, मोमिन जो होता है कहते ने कौआ चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया। आप इतने नाज नखरे से किसी के तवाज़े मत करें कि आप तादेर उसके साथ इस तरह का सलूक ना कर सके। इसलिए मैं तमाम अपने दोस्तों बुज़ुर्गों से मुखातब हूँ कि आप मियाना रवी और मसावात और रवादारी के साथ आप अपनी ज़िंदगी बसर करें। मियाँ बीवी आपस में किस तरह का सलूक रखें कि कुरान कहता है औरत मर्द की इज़्ज़त है, मर्द औरत की इज़्ज़त है। औरत मर्द का लिबास है, मर्द औरत का लिबास। तो लिबास का क्या मतलब होता है कि ये जिसने पहना हो उसका जिस्म ढांप लेता है। दूल्हे के लिए मेरी नसीहत है कि अपने ससुराल में कोई भी ऐसी बात सुननी है तो वह अपने घर में डिस्कस नहीं करनी। इसी तरह दुल्हन के लिए भी यही शरीयत है
کہ اپنے سسرال میں کوئی بات دیکھنی تو اپنے میکے وہ ڈسکس نہیں کرنی، کیونکہ لباس کا مطلب فوت ہو جائے گا۔ لباس انسان کو ڈھانپتا ہے۔ مگر آج کتنے مسلمان ہیں جو سسرال کی غیبت اپنے دوستوں میں کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے آپ نے ان کو اپنی عزت سمجھا ہی نہیں۔ اسی طرح میں نے سمدھیوں میں یہ عادت دیکھی ہے کہ اپنے ہونے والے سمدھی کی بدنامی کرنی، انہوں نے اچھا کھانا نہیں دیا، انہوں نے ہمیں یہ کمٹمنٹ کر کے پوری نہیں کی۔ بھائی انسان ہوتا ہے نامکمل، کامل ذات تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوتی۔ باقی ہر انسان کی محبت میں کمی ہو سکتی ہے، کمٹمنٹ میں کمی ہو سکتی ہے۔ صادق امین صرف اللہ کے محبوب ہیں، جن سے نہ کبھی جھوٹ بولا کی امید ہے اور نہ کبھی انہوں نے کسی کا حق کھایا، امانت میں خیانت کی۔ اس لیے میں تمام اپنے مہمان جو آئیں اس ولیمے میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، کہ آپ نے یہ چیزیں اپنے پاس رکھنی ہے کہ میاں بیوی کی چگلی نہ کرے اور بیوی اپنے میاں کی چگلی نہ کرے۔ مگر ایتھے پنجابی جی جنہوں مرضی پوچھ لو، سنا بھائی تیرا حال کس طرح دا ہے، کہندا جی میرا ہی حوصلہ وہ نال وسن دیا ہے، ہور کوئی ہوندا تے مہینہ نہ کٹدا۔ اگر لڑکی نو پوچھ لیے بھی تسی ناراض ہو، تہاڈی صلح کرانی ہے تے تسی کیوں جدا ہونا چاہتے؟ وہ کہندی مولوی صاحب ساڈا ہی حوصلہ ہے، اسی انہاں نال نبھا کیتا ہے، انہاں نال تے کوئی ایک دن نبھا نہیں کر سکتا۔ تو یہ باتیں کیا ہیں؟ یہ باتیں وہ ہیں کہ آپ اپنی بیٹی کو یہ بات سمجھائیں کہ بیٹی جب ہم دوسری جگہ آپ کا کریں گے وہ بھی انسان ہیں، وہ فرشتے تو نہیں ہیں۔ اسی طرح اپنے بیٹے کو سمجھائیں کہ آپ اگر دوسری جگہ کسی کے ساتھ ریلیشن قائم کرتے ہیں تو وہ بھی انسان ہے۔ تو انسان تو ہمیشہ غلطی کا پتلا ہے، فرشتوں سے بہتر ہے انسان ہونا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ اس لیے میں انہی باتوں پہ اکتفا کروں گا۔ آپ ساتھی کھانے کے انتظار میں ہیں، جدو روٹی سامنے آوے پھر بندے نو کوئی چیز چنگی نہیں لگتی۔ تو اللہ کرے تہاڈی خواہش پوری ہوئے کہ روٹی کھول جاوے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ المتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم۔ سبھی ساتھی دعا میں شامل ہو۔ یا رحمان یا سلام یا جبار یا قہار یا قاضی الحاجات یا اللہ المشکلات، اے اللہ سب کی مشکلیں آسان فرما، اور یہ دولہا اور دلہن کے دل میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما۔ یہ دونوں خاندانوں کا جو آپس میں ملاپ ہوا، ان کو تا زندگی ایک دوسرے سے اسی طرح محبت، سلوک، اتفاق کا برتاؤ نصیب فرما، اور ان کی نسل جو آنے والی ہے، نسل در نسل کو ایک دوسرے کی محبت، احترام اور رشتوں کا تقدس بحال رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے لاجپال مالک، جتنے مہمان آئے جن کی بیٹیوں کے رشتے نہیں ہوتے، بہتر اسباب پیدا فرما، جن کے پاس اولاد نہیں، نیک اولاد عطا فرما، اور میرے لاجپال مالک یہ دولہا اور دلہن کی زندگی میں ڈھیروں خوشیاں عطا فرما، اور جو ان کے عزیز اس